मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्लुनिश उस्मान के बॉलम 82 के पार्ट 1 के बारे में। एपिसोड के स्टार्ट में आप देखेंगे एक खुले मैदान में उस्मान और गुंदोज एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं। काफी देर एक दूसरे को देखने के बाद उस्मान कहता है, आ जाए गुंदोज साहब आ जाए, लेकिन मैं नहीं चाहता कि किसी घोड़े या बाइक का खून बहे। इसके साथ ही दोनों घोड़ों से नीचे उतराते हैं और उस्मान आगे बढ़ते हुए कहता है, आपको वजीर और गेगातों ने धोखा दिया था और अब आप उनसे चाले चल रहे हैं। मेरी तलवार का मजा चुके जिसने हमेशा जालिमों से हिसाब दिया, क्योंकि अब आप जालिमों के साथ हैं तो फिर मैं आपको अपनी इंसाफ की तलवार से मुतारिफ करवाता हूँ। यही कहते साथ ही उस्मान अपनी तलवार बेनियाम कर लेता है और गुंदोज कहता है, क्योंकि तुम मुझे अपना दुश्मन समझते हो तो फिर मैं पीछे नहीं हटूंगा भाई। यही कहते साथ ही गुंदोज भी तलवार निकाल लेता है और उस्मान कहता है, आपकी सारी धोखाधड़ी के बाद भी आप मुझे भाई कहते हैं, किस भाई की बात कर रहे हैं आप? अब से मैं आपका भाई नहीं, मैं अपने भाई को कत्ल नहीं करूंगा, बल्कि गद्दारी की वजह से अब आपका खून मुझ पर हलाल है। आप वो बेटे हो जिसने इजदाद की मिराज से गद्दारी की, और वो भाई हो जिसने अपने भाई को गद्दारों के सामने फेंक दिया। आप वो सरदार हो जिसने लोगों से मुंह मोड़ लिया। यही कहते साथ ही उस्मान गुंदोज पर हमला आवड़ता है और वो दोनों एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले करते हैं। नाज़रीन, उस्मान और गुंदोज एक दूसरे के आमने सामने कैसे आए? चलिए 2 दिन पहले का मंजर देखते हैं, जहाँ पे उस्मान ने नेकोला को दबोचा होता है और नेकोला कहता है, तुम मुझे मारने के मुंतजिर थे, है ना सरदार उस्मान? इन जमीनों पर तुम्हारी तबाही से ज्यादा खूबसूरत चीज कोई नहीं हो सकती। यह सुनकर उस्मान खींचते हुए नेकोला को खड़ा करता है और कहता है, बड़े दुश्मन के खिलाफ इत्तफाक। यही कहते साथ ही उस्मान नेकोला को छोड़ देता है और नेकोला हैरानगी से कहता है, इत्तफाक? मुझे किसी के इत्तफाक की कोई जरूरत नहीं है, मैं आया नेकोला हूँ। जवाबन उस्मान कहता है, अगर तुम्हें किसी की जरूरत नहीं है तो फिर तुम गवर्नर को क्यों जमा करते फिर रहे हो? इस पर नेकोला कहता है, तुम्हें ये सब कैसे मालूम हुआ उस्मान? जवाबन उस्मान कहता है, यह सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि गेगातो भी जानता है, इसलिए उसने अपने जंगजू को तुम्हारा साथ लेने के लिए भेजा था। तुम यही क्या सारे गवर्नर भी मिलकर अरगुन खान की भेजी गई 20,000 फौज का मुकाबला नहीं कर सकते? यह सुनकर नेकोला चौंक जाता है और हैरानगी से कहता है, 20,000 फौजी? तो उस्मान कहता है, मेरे साथ चलो। उधर मंगोल पड़ाव में गेगातो आलिम शाह से कहता है, अरगुन खान के नौकर आ रहे हैं, वो तुर्कमान बगावत का खात्मा करेंगे। अरगुन खान मस्जिद की तरफ बढ़ेगा और उसकी फौज मेरी कमान में होगी। यह कहते साथ ही गेगातो खड़ा हो जाता है और मजीद कहता है, मैं अरगुन खान को तबाह कर दूंगा, उसका तख्त मेरा होगा, सज्जोक रियासत मेरी हथेलियों पर होगी। तो आलिम शाह कहता है, सुल्तान मसूद अपनी जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं, मगर इस हालत में भी वो एक ताकतवर आदमी है। इस पर गेगातो कहता है, सुल्तान मसूद का छोटा बेटा सुल्तान होगा और तुम उसके नायब होगे, हुक्म तुम्हारा होगा, लेकिन पहले नेकोला। यह सुनकर आलिम शाह कहता है, नेकोला कामयाब नहीं होगा। जवाबन गेगातो कहता है, अगर नेकोला कामयाब हो जाता है और गवर्नर को जमा कर लेता है तो इससे हमारा वक्त जाया हो जाएगा, ये हमारा कीमती वक्त है वज़ीर आलिम शाह। इसी लम्हे मंगोल कमांडर वहां आकर गेगातो के सामने झुक जाता है और गेगातो पूछता है, क्या तुमने नेकोला को नहीं मारा? यह कहते साथ ही गेगातो से गिराकर उसके सर पर पांव रख लेता है और मजीद कहता है, बताओ मुझे बताओ। जवाबन कमांडर कहता है, मैं आपके लिए नेकोला का सर लेने जा रहा था, लेकिन उस्मान आ गया। यह सुनकर गेगातो और आलिम शाह को बहुत गुस्सा आता है और गेगातो कहता है, नेकोला मरने वाला था तो उस्मान वहां क्या कर रहा था? इसी लम्हे एक मंगोल सिपाही वहां आता है और कहता है, गुंदोज साहब आए। जवाबन गेगातो गुस्से से कहता है, आने दो उसे आने दो। इजाजत मिलने पर गुंदोज खेमे के अंदर दाखिल होता है। गुंदोज को देखकर गेगातो कहता है, 20,000 नौकर रास्ते में है और हमारे रास्ते में कोई नहीं आ सकेगा। हम सबसे पहले नगोल लेंगे, फिर हम तुर्कमान सरजमीनों में बगावत का खात्मा करेंगे। जवाबन गुंदोज कहता है, यह एक कत्लेआम होगा। इस पर गेगातो कहता है, बागियों का कत्लेआम गुंदोज साहब, और तुम इससे इबरत हासिल करोगे, जैसा कि तुमने वादा किया था कि तुम अपने सिपाहियों के साथ आओगे, तुम मेरी तरफ से लड़ोगे। दूसरी जानिब जंगल में उस्मान नेकोला से कहता है, अब मंगोल सैलाब की तरह हम पर नाजिल हो रहे हैं, अगर ये सैलाब मुझसे गुजरता है तो जल्दी तुम्हारे पास भी आ जाएगा, हम सब इसका शिकार होंगे। जवाबन नेकोला कहता है, हमें जालिम के खिलाफ इत्तफाक करना होगा उस्मान साहब, आप बहादुर है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आपके पास बैठने के लिए कोई पोस्ट नहीं है और आप गेगातो और उसके 20,000 फौजियों को शिकस्त देने की बात कर रहे हैं। इस पर उस्मान कहता है, मैं सरदार का बेटा सरदार हूँ, मेरी सरदारी को कोई इलामत नहीं चाहिए, लेकिन अगर तुमने मेरी बात ना सुनी तो तुम्हारे पास छुपने के लिए किला नहीं होगा। यह सुनकर नेकोला कहता है, ये जमीनें एनागोल सब कुछ मेरा है, ना तुम और ना ही गेगातो ने मुझसे छीन सकता है। तो उस्मान कहता है, मंगोल लेते नहीं है बल्कि तबाह करते हैं नेकोला, ना सिर्फ एनागोल, अगर हम उनके खिलाफ मुत्तहिद ना हुए तो कुस्तुनतनिया भी मिट जाएगा। इस पर नेकोला कहता है, मैंने इन तमाम गवर्नर को क्यों जमा किया? मैं जंग करूंगा। तो उस्मान कहता है, मैं मंगोलों की ताकत और कमजोरी के बारे में अच्छी तरह जानता हूँ, तुम्हें मंगोल घुड़सवारों के खिलाफ तुर्क तीरंदाजों की जरूरत पड़ेगी। नेकोला, मेरी बात गौर से सुनो, तुम मुझे शहंशाह के पास लेकर जाओगे। जवाबन नेकोला कहता है, आपने कहा कि गेगातो 20,000 फौजियों के साथ आ रहा है, जब तक हम कुस्तुनतनिया से वापस आते वो सब कुछ तबाह कर देगा। तो उस्मान कहता है, हम कुस्तुनतनिया नहीं जाएंगे बल्कि शहंशाह हमारे पास आएगा। इस पर नेकोला कहता है, वो कैसे? जवाबन उस्मान कहता है, शहंशाह नीचे आ रहा है
اور ہم دونوں سے ملنے جائیں گے۔ یہ سن کر نیکولا پوچھتا ہے آپ کو اس بارے میں کیسے پتا چلا؟ تو عثمان کہتا ہے میں سب کچھ جانتا ہوں لیکن یہ میرا راز ہے۔ اس پر نیکولا پوچھتا ہے کیا آپ شہنشاہ کو بھی اتحاد کی دعوت دیں گے؟ تو عثمان کہتا ہے پہلے میں شہنشاہ سے عدم جاہریت کا معاہدہ کروں گا، ابھی تو میرے ساتھ نہیں کیا جاؤ گے۔ میں تمہارے شہنشاہ کو دکھاؤں گا کہ اگر مشرق گرتا ہے تو مغرب بھی گر جائے گا۔ تو نیکولا کہتا ہے اگر کوئی معاہدہ ہونے جا رہا ہے تو میری بھی کچھ رائے تھی۔ اس پر عثمان کہتا ہے رات ہونے سے پہلے بتا دینا۔ یہ کہتے ساتھ عثمان اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب عالم شاہ سوغوت سرائے میں داخل ہوتا ہے اور کونور کو دیکھ کر کہتا ہے میرے بہادر بیٹے کونور، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ تم زندہ ہو۔ تو کونور کہتا ہے میں انتقام لینے سے پہلے نہیں مروں گا۔ اس پر عالم شاہ کہتا ہے تم زخمی ہو، کیا عثمان نے ایسا کیا؟ یہ سن کر کونور اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے عالم شاہ کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے خود کو زخمی کیا تھا۔ اس خیال کے بعد عالم شاہ کہتا ہے شفا خانے میں جاؤ، ہم بعد میں تفصیلی بات کریں گے۔ یہ سن کر کونور آگے بڑھتا ہے اور عالم شاہ جلالی سے کہتا ہے کمانڈروں سے کہو کہ تیار ہو جائیں، ہم گیغاتو اور گندوز کے ساتھ مل کر باغی قبائل پر حملہ کریں گے۔ جاتے جاتے کونور عالم شاہ کی بات سن لیتا ہے۔ دوسری جانب جنگل میں عثمان سفید داڑھی والے بزرگوں کے پاس جاتا ہے اور حال احوال پوچھنے کے بعد وہ سب بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر بزرگوں کے سردار کہتے ہیں آرگون خان کے بھیجے گئے فوجی تقریباً پہنچنے والے ہیں، کیا آپ تیار ہیں؟ اور کیا گورنر آپ کے ساتھ مل گئے جیسا کہ آپ نے کہا تھا؟ تو عثمان کہتا ہے ہم ہمیشہ تیار رہتے ہیں، جیسا کہ میں نے کہا تھا سب گورنر میری طرف ہے اور یہ زمین ارگون خان کی فوج کے قبرستان بنے گی۔ یہ سن کر بزرگ پوچھتے ہیں عثمان صاحب باغی قبائل کا کیا ہوگا؟ تو عثمان کہتا ہے باغی ہمارے ساتھ ہیں اور ہم بغاوت کو مضبوط کرنے میں ان کی مدد کریں گے، ہم اکٹھے چلیں گے اور کامیابی حاصل کریں گے تو بھی ایک ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی سب کھڑے جاتے ہیں اور بزرگ عثمان کو ایک خط دیتے ہوئے کہتے ہیں منگولوں کا ایک دستہ راستے پر ہے، وہ ترنا وادی سے آ رہے ہیں۔ اس پر عثمان ان کا شکریہ ادا کرتا ہے اور پھر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر قبلے میں خواتین کھڑی ہوتی ہیں اور ماری خوش ہوتے ہوئے کہتی ہے سلجان اما میں حاملہ ہوں۔ یہ سن کر تمام خواتین بہت خوش ہوتی ہیں اور ماری کو بہت سی دعائیں دیتی ہیں۔ اس لمحے بران وہاں آتا ہے اور سلجان خاتون بران کو بھی خوشخبری سناتی ہے۔ پھر پوچھتی ہے بران تم کہاں سے آ رہے ہو؟ جواباً بران کہتا ہے عثمان صاحب کے پاس سے۔ اس پر سلجان خاتون کہتی ہے تو پھر عثمان کو فوراً پیغام بھیجو کہ ترگت کو قبیلے بھیجے۔ یہ سن کر بران کہتا ہے عثمان صاحب نے بھی پیغام بھیجا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ ہم اس کمینی جولیا کو نہیں چھوڑیں گے، اب انتقام لینے کا وقت ہے۔ وہ جنگلی مسلسل قبیلے کو دیکھ رہی ہے اور موقع ملتے ہی حملہ کرے گی۔ عثمان صاحب نے ہمیں اس سے پہلے اس کا خاتمہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ سن کر ملہون خاتون کہتی ہے یہ ہمارے سردار کا حکم ہے تو اب اس کی جان لینا ہم پر فرض ہے۔ ادھر بازنطینی سپاہی بھی کئی سپاہیوں کے ساتھ جنگی مشقیں کر رہے ہوتے ہیں اور جرگتائی ان سے کہتا ہے چونکہ تم اب ہمارے ساتھ ہو تو تمہیں تربیت کی ضرورت ہے۔ یہ کہتے ساتھی جرگتائی ایک تیر نشانے پر دے مارتا ہے جبکہ قریبی سے ترگت اور کوسس آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں اور ترگت کہتا ہے سانپ اپنے فطرت سے باز نہیں آتا کوسس، میں نے ایکولا سے زیادہ کسی اجنبی پر بھروسہ کرتا ہوں۔ تو کوسس کہتا ہے میں نے ایکولا کو بہتر جانتا ہوں ترگت، وہ کب کیسے اور کہاں پہ ہماری پیٹ میں چرا گھونپے گا میں اچھی طرح جانتا ہوں، وہ حقیقت میں ایک سانپ ہے۔ اس پر ترگت کہتا ہے عثمان صاحب کے یہاں آنے پر ہمیں اس پر مکمل بات کرنی چاہیے۔ اسی لمحے گھوڑے پر سوار عثمان وہاں پہنچتا ہے اور گھوڑے سے اترنے کے بعد کہتا ہے کچھ اہم معاملات ہیں جو میں نے آپ کو بتانے ہیں۔ اسی لمحے کونور بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ سب خیمے میں چلے جاتے ہیں۔ دوسری جانب گندوز کے سامنے کئی سرداران بیٹھے ہوتے ہیں اور ایک سپاہی گندوز سے کہتا ہے حضور یہاں سے غوط میں تاجروں کے محصولات ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سپاہی سونے سے بڑا صندوق کھول دیتا ہے اور گندوز کہتا ہے لیکن یہ وہ جگہ نہیں ہے جہاں اسے جانا چاہیے، قبیلے یا سوغوت میں کوئی ضرورت مند ہے تو اسے تلاش کرو اور باقی آئیوں کو دے دو اور سپاہیوں کو ہمیشہ چوکس رہنے کا کہو۔ یہ سن کر ایک سردار کہتا ہے جب ہمارے قبیلے کا یہ حال ہے تو آپ سونا کیوں تقسیم کر رہے ہیں گندوز صاحب؟ جواباً گندوز کہتا ہے ان دنوں کسی بھی چیز سے زیادہ کائیوں کو دعاؤں کی ضرورت ہے، ضرورت مندوں کی دعائیں ہر چیز سے زیادہ قیمتی ہیں۔ کائی کے سردار کے طور پر میں نے یہی مناسب سمجھا۔ اس کے ساتھ ہی گندوز کے اشارے پر سرداران چلے جاتے ہیں۔ سب کے جانے کے بعد عائشہ وہاں آتی ہے اور گندوز سے پوچھتی ہے آپ نے کائی کا محصول کیوں نہیں لیا گندوز صاحب؟ جواباً گندوز کہتا ہے کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ ان کی نظر اس پر پڑے۔ وزیر عالم شاہ نے کمینے گیغاتو کے ساتھ اتحاد کیا ہے اور وہ ترکمان قبائل پر حملہ کریں گے جو بغاوت کریں گے اور گیغاتو مجھ سے میرے بہادر سپاہی چاہتا ہے۔ اس پر عائشہ کہتی ہے گندوز یہ تم کیا کہہ رہے ہو، کیا اسے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے؟ تو گندوز کہتا ہے میں کیسے اس سے نکلوں گا؟ ادھر چرواہے کے خیمے میں کونور عثمان سے کہتا ہے میں نے وزیر عالم شاہ سے سنا وہ تمام قلعوں پر قبضہ کر لیں گے اور گندوز صاحب ترکمان قبائل میں بغاوت کو روکنے کے لیے اپنے سپاہی دیں گے، وہ گیغاتو کو گھوڑے دیں گے اور اس کے ساتھ لڑیں گے۔ گندوز ان کے نام پر قلعوں کی سربراہی کرے گا۔ یہ سن کر عثمان غصے سے لال ہو جاتا ہے اور کہتا ہے گندوز صاحب اب آپ کی غداری کائی سے باہر ہے، یہ تمام ترکوں تک پہنچ چکی ہے۔ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ گیغاتو ایسا کیوں کر رہا ہے؟ وہ کائی نوگر کو ارگور خان کے سپاہیوں میں کیوں شامل کرنا چاہتا ہے؟ اس کا ارادہ یہ ظاہر کرنا ہے کہ کائی ظالموں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، وہ اس ریاست کے بیجوں کو تباہ کرنا چاہتا ہے جو ہم قائم کریں گے۔ ظالموں کا ساتھ دینے والوں کو کون جانتا ہے، ان کی باتوں پر کون اعتبار کرتا ہے؟ وہ نوکر سوغوت میں داخل نہیں ہوں گے اور اگر ہمارے سرزمین پر آ گئے تو یہاں سے زندہ نہیں لوٹیں گے۔ اب میری بات غور سے سنو،
गवर्नर के जंगजू एक तरफ होंगे और तुर्गुत अपने सिपाहियों के साथ दूसरी तरफ। तो तुर्गुत कहता है, हम शहीद होंगे उस्मान साहब, क्योंकि अब मैं आपके साथ हूँ। मैं अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हूँ। मेरे लिए वाहिद हकीकत अपने वतन अजीज के लिए शहीद होना है। फिर कोशिश कहता है, मेरे पास अब कोई किला नहीं है और मुझे कोई भरोसा नहीं कि मेरे लोग मेरे साथ वफादार हैं या नहीं, मगर मैं उनकी नजर में आपका वफादार हूँ। हम मिलकर उन्हें रोकेंगे उस्मान साहब। यह सुनकर उस्मान कहता है, हमारा इत्तेहाद मुझे मजबूत बनाता है, आपका शुक्रिया। फिर तुर्गुत कहता है, लेकिन नेकोला, मुझे उस पर बिल्कुल एतमाद नहीं। अगर उसने अपने सिपाही ना भेजे और हमें तनहा छोड़ दिया तो क्या होगा? फिर हम कम पड़ जाएंगे उस्मान साहब। जवाबन उस्मान कहता है, वो भेजेगा, जरूर भेजेगा। इसी लम्हे रुगतोस आता है और कहता है, मुझे नहीं किया, मैं कबूल नहीं किया गया। उन्होंने मुझे इसलिए कबूल नहीं किया क्योंकि मेरे पास कोई किला नहीं। इसके साथ ही तमाम लोग खड़े हो जाते हैं और उस्मान कहता है, मैं जानता था। तो रुगतोस कहता है, जब आप जानते थे तो मुझे वहां क्यों भेजा उस्मान साहब? जवाब उस्मान कहता है, मैं चाहता था कि तुम वो सब अपनी आंखों से देख लो। तुम मेरे बगैर कुछ नहीं कर सकते। मैं तुम्हें तुम्हारा लकब, किला और सिपाही दूंगा। मैं तुम्हारी वफादारी को और मजबूत करना चाहता था। तो रुगतोस कहता है, मेरी वफादारी को इस सब की जरूरत नहीं थी उस्मान साहब। तो उस्मान कहता है, आप नेकुला के पास जाओ, वो तुम्हें कोई जरूरी चीज बताएगा। फिर तो रान सिपाही आएगा और तुम्हें बताएगा कि तुमने क्या करना है। यह सुनते ही रुगतोस वहां से चला जाता है। तो नाज़रीन, इसके साथ ही बॉलम 82 के पार्ट 1 का इख्तिताम होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर लाजमी क्लिक करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह ने के बाद।